बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है। पाकिस्तान में इमरान खान की रिहाई और इमरान खान के मुतालबात के ऊपर एक कमेटी तश्कील दे दी गई है। इस कमेटी के अंदर हुकूमत की तरफ से, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से लोगों को नॉमिनेट किया गया और स्पीकर कौमी असम्बली वो शख्सियत हैं जिनकी सरबराही में ये तमाम मुज़ाकरात अब हम देख रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स आपको इस वक्त टेलीविजन चैनल्स के ऊपर नज़र आ रही होंगी, क्योंकि आप में से मेजॉरिटी जो है वो पाकिस्तान के टीवी को नहीं देखते, लेकिन इसके बावजूद ये स्टेटमेंट्स टेलीविजन चैनल्स के ऊपर हुकूमती टोला आपको कहता हुआ नजर आएगा कि पहले टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस तय किए जाएं और इसके बाद हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात जो हैं वो करने के लिए तैयार हैं। तहरीक इंसाफ इस वक्त क्या सोच रही है और इस कमेटी के अंदर कौन कौन शामिल है, व्यूअर्स, इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर अमेरिका में रिचर्ड ग्रेनल का मामला संजीदा होता जा रहा है और अब ट्वीट्स के ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपनी गंदी सियासत तो कर ही रही थी, लेकिन उन्हें शायद ये मालूम नहीं है कि इसके भयानक नताइज निकलेंगे और रिचर्ड ग्रेनल की टाइमलाइन हमें इन नताइज के हवाले से क्या खबर दे रही है। व्यूअर्स, इसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में पैक्स के ऊपर पाबंदी है और ये तमाम ट्वीट्स आप तक पहुंच नहीं रही, लिहाजा ये तमाम ट्वीट्स आपके सामने हम रखेंगे। और फिर नून लीग के अंदर जो किरदार इस वक्त रिचर्ड ग्रेनल को ग्रिल करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए किस किस्म की वार्निंग इन तमाम ट्वीट्स के अंदर मौजूद है, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर पीपल्स पार्टी नहीं मान रही और हुकूमत का वो साथ आखिर कब तक देंगे, इसकी तफसील भी शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त में। लेकिन जो सबसे अहम चीज है, शहबाज शरीफ साहब ने स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की तजवीज पर हुकूमती इत्तेहाद के मेमोरान पर मुश्तमिल मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी है। इस कमेटी के अंदर कौन कौन शामिल है, पहले मैं आपको इनके नाम बताता हूं और फिर इनके करतूत भी आपके सामने रखेंगे। पहली चीज जो इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट होगी कि टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस क्या हैं और तय किया जाए कि किन अमूर के ऊपर बात होगी, किन पर बात नहीं की जाएगी, कमेटी के बनाने का मकसद क्या है और कमेटी किस तरह से काम करेगी, और इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से किस किस्म की डिमांड्स टेबल पर रखी जाएंगी। कमेटी के अंदर नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार हैं जी, राना सनाउल्लाह साहब हैं, सेनेटर इरफान सदीकी हैं, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे हैं, और राजा परवेज अशरफ, नवीद कमर, डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी, अलीम खान और चौधरी सालिक हुसैन इस कमेटी के अंदर शामिल हैं। सालिक हुसैन साहब को और इसके साथ साथ अलीम खान को इसलिए शामिल करना था क्योंकि ऑब्वियसली ये अपनी अपनी पार्टी के अंदर वाहिद शख्सियात हैं जो इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं। इसके अलावा खालिद मकबूल सदीकी साहब वो एमक्यूएम की नुमाइंदगी करते हैं, इनको भी इसके अंदर रखना जरूरी था क्योंकि कल को ये इतराज भी कर सकते हैं कि जनाब हमें तो आपने पीटीआई से जो मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनाई इसमें आपने हमें बैठाया नहीं, लिहाजा हम आपसे नाराज हैं। पीपल्स पार्टी, राजा परवेज अशरफ और नवीद कमर को इसके अंदर शामिल किया गया। लेकिन व्यूअर्स, माजी के अंदर अगर आप इरफान सदीकी साहब के बयान देखें तो ये मुसलसल ये कहते रहे कि आप हमें मौका दें, हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन आप पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। आप मुज़ाकरात के लिए एस्टेब्लिशमेंट को छोड़ें, हमारे से बात करें, और अगर आपने मुज़ाकरात उनसे करने हैं तो फिर आप जो बयानिया इन्होंने बनाया कि आप उनके कंधों पर बैठकर पार्लियामान में दोबारा आना चाहते हैं। राना सनाउल्लाह की भी इसी किस्म की स्टेटमेंट्स थी और डार साहब ने भी 9 मई और बाकी के हवाले से एक बयानिया इसी किस्म का रखा। नून लीग इसलिए परेशान थी कि अगर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात शुरू हो गए तो फिर इनकी छुट्टी हो जाएगी। ये जो हुकूमत इस वक्त फॉर्म 47 की बुनियाद पर खड़ी की गई, फिर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट होगी, तहरीक इंसाफ होगी, इनके दरमियान ब्रेक थ्रू होगा, तो फिर हमारा क्या होगा। ये वो खतरा था जिसे भांपते हुए इन्होंने तहरीक इंसाफ को हमेशा एंगेज किया। अगर आप मुझसे ऑनेस्टली पूछें, और किसी दोस्त ने ये सवाल भी किया कि आपको क्या लगता है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकरात कामयाब होंगे, तो सर मुझे कोई उम्मीद नहीं है, और ये सिर्फ अंगेज करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये सब कुछ किया जा रहा है। बैरिस्टर गौहर साहब ने इस हवाले से कौमी असम्बली के स्पीकर से इस्तदा की थी कि जनाब अपना अपना किरदार अदा करें, और उन्होंने फिर ये पार्लियामानी कमेटी जो बना दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जी गो के इसका खैर मकदम किया, और बैरिस्टर गौहर साहब भी जो है वो खैर मकदम आपको करते हुए नजर आएंगे। उन्होंने कहा कि और ऐलान किया कि हम इसका खैर मकदम करते हैं और ये एक खुशाइन बात है
جو اسپیکر قومی اسمبلی کی طرف سے جو ہے وہ کی گئی. پھر دوسری طرف یہ کہتے ہیں کہ امید ہے کہ کم سے کم وقت میں تمام مسائل کا نتیجہ خیز حل نکل آئے گا. دونوں کمیٹیوں میں سنجیدہ لوگ ہیں, مذاکرات آگے ضرور بڑھیں گے اور پر امید ہے کہ مذاکراتی عمل شروع ہونے جا رہا ہے. بہت ہی پازیٹیو نظر آ رہے ہیں بیرسٹر گوہر, لیکن بیرسٹر گوہر کی سیاست کو اگر آپ پچھلے 2 برسوں کے اوپر نظر ڈالیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ بیرسٹر گوہر نے کبھی بھی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا جو موقف تھا اسے وہ امپلیمنٹ صحیح طرح کرتے ہوئے نظر نہیں آئے. اب اس مذاکراتی کمیٹی کو آپ نے بنا تو دیا جس میں 9 مئی بھی ہے اور 26 نومبر کی بات بھی کی جا رہی, لیکن ویورز یاد رکھیے گا کہ اگر 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن آپ نے بنوانا تھا اور جس کا آپ مطالبہ کر رہے تھے, تو دوسری طرف کیا ہوا, سزا ہو گئی 25 لوگوں کو. تو اب یہ 9 مئی کے اوپر جو آپ سیاست ہمیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اس جوڈیشل کمیشن کا کیا فائدہ ہوگا؟ ان لوگوں کو سزائیں کیا واپس ہوں گی؟ کبھی بھی نہیں ہوں گی. یاد رکھیے گا کہ فوجداری مقدمات کے اندر یا پھر دوسرے مقدمات میں جب بھی جوڈیشل کمیشن بنے, سری لنکن کرکٹ ٹیم پر حملہ ہوا, آپ کو یاد ہے کہ اس کا کیا بنا, براڈ شیٹ کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنا خان صاحب کی ہدایت کے اوپر, شیخ عظمت سعید صاحب نے بنایا, وہ میری خبر تھی برطانیہ میں, اس کا کیا بنا آپ کے سامنے ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ماڈل ٹاؤن کے اوپر باقر نقوی صاحب نے جوڈیشل کمیشن بنایا, کیا اس کو مان لیا گیا؟ کبھی نہیں مانا گیا. تو اس بنیاد پر میں مسلسل یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں, اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلنا. آپ یہ مذاکرات کر کے دیکھ لیں اور ماحول مجھے ایسا نظر نہیں آتا. بیرسٹر گوہر بالکل یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سنجیدہ لوگ دونوں طرف سے اس وقت شامل ہیں. تو بھائی یہ جو رانا ثناءاللہ صاحب, عرفان صدیقی صاحب, راجہ پرویز اشرف, خالد مقبول صدیقی, جنہوں نے آپ کا جو مینڈیٹ تھا وہ چوری کیا, اس کے اوپر یہ قابض ہے خالد مقبول صدیقی. علیم خان, بھائی یہ بتا دیں قوم کو کہ علیم خان جیتے یا ہارے, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد چودھری سالک, یہ تمام وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا, شامل تھے اس ڈاکے کے اندر, یہ بینیفیشری ہیں. آپ انہیں سنجیدہ لوگ کہہ رہے ہیں, سنجیدہ سے جمہوریت ہوتی ہے, اور ایسے لوگوں سے بات چیت جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ پاکستان تحریک انصاف بات نہ کرے, راستہ مذاکرات سے نکلتا ہے, لیکن مجھے صرف اعتراض اس کی ٹائمنگ پہ تھا. ادھر سے سزا ہوتی ہے, دوسری طرف آپ کیا کر رہے ہیں, آپ جا رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. تو سر اب اس کا فائدہ کیا ہے؟ سزا جن کو ہونی تھی ہو چکی ہے, اور اب اس جوڈیشل کمیشن کے بنانے یا نہ بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اسپیکر چیمبر میں یہ مذاکرات ہوں گے جی. ایاز صادق صاحب نے اس حوالے سے کہا کہ مسائل کو مذاکرات سے حل کرنے والے سے وزیر اعظم کا اقدام خوش آئند ہے. نیک نیتی سے حکومت اور اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دی تھی. 11 بجے جی کل کمیٹی یہ جو ہے وہ بیٹھے گی اور اسپیکر دونوں کمیٹیوں کے اراکین سے پارلیمنٹ ہاؤس میں اپنے چیمبر میں ملاقات کریں گے. اور پی ٹی آئی نے اسپیکر کی یہ دعوت جو ہے وہ قبول کر لی ہے. اب سول نافرمانی کی تحریک مؤخر ہوگی یا نہیں ہوگی, اس پر میں کوئکلی آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھ دیتا ہوں. شیخ وقاص صاحب یہ کہتے ہیں کہ سول نافرمانی تحریک مؤخر یا منسوخ کرنے کا فیصلہ عمران خان کریں گے. امید ہے کہ کل حکومتی کمیٹی سنجیدگی کا مظاہرہ کرے گی, بانی پی ٹی آئی مستقبل کی حکمت عملی کا تعین کریں گے. مذاکرات کیسے ہوں گے؟ حکومتی ذرائع کی طرف سے بیرسٹر کیل صاحب نے اور باقی لوگوں نے بھی یہ کہا کہ ٹرمز اور ریفرنسز طے کریں گے, ایجنڈا سیٹ کیا جائے گا اور پھر اس کے اوپر بات ہوگی. اب میرے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اور ہر پاکستانی کے لیے کہ عمران خان کی رہائی. عمران خان کو آپ کیوں موقع جو ہے وہ نہیں دے رہے؟ آپ کو ویورز یاد ہے کہ کل ہم نے ایک خبر شیئر کی تھی اور یہ مالک صاحب کی خبر تھی اور پاکستان میں شاید یہ اس طرح سے ہائی لائٹ نہیں ہوئی. انہوں نے کہا تھا کہ یہ فیصلہ جو ہے نا عمران خان کی سزا کا, یہ آگے چلا جائے گا اور حکومت یہ چاہتی ہے کہ جتنے بھی لکوناز ہیں, سکم ہیں, جتنے بھی راستے ہیں, ان کو دوبارہ سے وزٹ کیا جائے اور ری وزٹ کرنے کے بعد ان کو بند کیا جائے, جہاں سے عمران خان کو انصاف کی امید ہے. اور پھر انہوں نے مذاکرات کے نام پر جو اوبیسلی ایک بیانیہ بنایا, یہاں سے بھی دو ہاتھ کر لیں گے تو ہمیں وقت مل جائے گا, ان کو انگیج کریں. جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہاں سے انگیج کیا جائے گا, پاکستان تحریک انصاف اپنے سخت موقف سے پیچھے ہٹ جائے گی, ادھر سے فیصلہ رک گیا. اب خبر یہ آ رہی ہے کہ جنوری میں یہ جا کر فیصلہ سنائیں گے. جج نے تو کہا تھا نا کہ میں آپ کو یہ فیصلہ 23 تاریخ کو سنا دوں گا, بتا دوں گا کیا ہو رہا ہے, لیکن اب یہ جنوری میں جا رہا ہے. تو یہ خبر بالکل درست ثابت ہوئی. کل کسی دوست نے لکھا ہوا تھا کہ مالک صاحب جو ہیں جی انہوں نے یہ جو پی ٹی وی کے اندر بہت زیادہ غدر مچایا اور تباہ کر دیا, لیکن ہمارا جو اس خبر کو دینے کا مقصد صرف یہ تھا کہ یہ ڈیولپمنٹس پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں. میں بھی آپ کو یہ بھی خبر دے دوں
کہ خان صاحب کی رہائی اس ایجنڈے میں شامل نہیں ہے. اور ایجنڈے میں کیوں شامل نہیں ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو جی ٹیگ کریں, تحریک انصاف کے لوگوں سے یہ سوال کریں, اپنی کیپیسٹی کے اندر سپیسز میں اگر آپ جاتے ہیں وہاں پر یہ سوال اٹھائیں, عمران خان کی رہائی کو کیوں مائنس کیا گیا, اور 26 نومبر اور 6 اور یہ جو 9 مئی کا جو معاملہ ہے خاص طور پہ جب فیصلے آگے اس کے بعد اس کی کیا حیثیت بنتی ہے. ویورز, پاکستان کے اندر جہاں پر مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, خان صاحب کی رہائی پی ٹی آئی کے ایجنڈے میں تو شامل نہیں ہے, جو مذاکراتی کمیٹی بنائی اس میں تو یہ شامل نہیں ہے, لیکن دوسری طرف کیا ہوا, یہ رچرڈ گرینل کے ایجنڈے میں آپ کو یہ چیز عمران خان کی رہائی جو ہے وہ شامل نظر آئے گی. ریپبلکن ہیں جی لیسا, انہوں نے, یہ کانگریس کی رکن ہیں جی, انہوں نے ایک ٹویٹ کی جس میں لکھا کہ امریکہ میں پاکستانی کمیونٹی ہے جو اسلام آباد میں ہونے والے احتجاج کے دوران غیر انسانی سلوک کے لیے کافی تشویش کا اظہار کر رہی ہے. پاکستان کی حکومت کو چاہیے کہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری کروائی جائے اور جو کچھ اسلام آباد میں ہوا. اس کو ری پوسٹ کرتے ہوئے رچرڈ گرینل نے ایک بار پھر لکھا کہ عمران خان کو رہا کرو. اس کے بعد ایک اور ٹویٹر اکاؤنٹ سے جی ایک ٹویٹ ہوتی ہے کہ پاکستان میں ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ رچرڈ گرینل کا اکاؤنٹ فیک ہے اور یہ کوئی دوسرا تحریک انصاف سے کوئی دوسرا شخص ہے اور یہ تحریک انصاف سے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اچھا, میں آپ کو نا اب رچرڈ گرینل کی ٹائم لائن کے اوپر میں موجود ہوں اور میں کچھ چیزیں آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں, کیونکہ پاکستان کے اندر جو پروپیگنڈا کرنے والی شخصیات تھی جنہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا اور مسلسل اس ٹویٹ کے حوالے سے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے یہ جھوٹ کا پلندہ ہے. اگر آپ جائیں مسلم نون کے جو حمایتی ہیں, مجھے کسی نے شیئر کیا جی کہ ڈاکٹر شمع جنیجو ہیں, میں نے نہیں جانتا ان کی کیا کوالٹیز ہیں, کیا ان کا مقام ہے, اس پہ ضرور کمنٹ کیجئے گا. کسی دوست نے لکھا کہ جناب انہیں کوئی تمغہ امتیاز وغیرہ بھی دیا گیا. اب آئی ڈونٹ نو ان کی کیا پاکستان کے اندر خدمات ہیں, کس مقصد کے لیے دیا گیا, لیکن جب میں نے جا کر ان کی جو ٹویٹس ہیں ان کو پڑھا تو یہ ایسا لگا کہ یہ پی ٹی آئی کے خلاف اور پی ٹی آئی کے فالوورز کے خلاف نا زہر ان کا یہ بھری پڑی ہے, اور یہ زہر لکھتی ہیں, زہر سوچتی ہیں اور زہر کہتی ہیں. شمع جنیجو نے کہا کہ I believe that someone is impersonating you on Twitter. Could you please check that out and report it? امپرسونیٹ کرنے کی وہ بات کر رہی ہیں. پھر ایک اور ٹویٹ میں ڈاکٹر شمع جنیجو نے لکھا کہ یوتھ ہی انسٹاگرام پر میرے رچرڈ گرینل کی پوسٹ پر کمنٹ پر تڑپ تڑپ گالیاں دے رہے ہیں, اور گالیاں دو تاکہ اس کو نوٹیفیکیشن جائیں اور وہ دیکھے کہ اس کے نام پر یوتھیوں نے جعلی اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے. اب یہ بی بی ڈاکٹر, شی از اے ڈاکٹر, آئی ڈونٹ نو وٹ کائنڈ آف اے ڈاکٹر شی از, ڈاکٹر شمع یہ بھی لکھتی ہیں کہ رچرڈ جبران الیاس وغیرہ کر کے پوچھتا ہے کہ میں کیسے ثابت کروں کہ میں اصلی ہوں. اچھا, میں نے نا ان ٹویٹس کے بعد جا کر رچرڈ گرینل کی ٹائم لائن کے اوپر دیکھا اور چیک کیا. اچھا جی 1.5 ملین فالوورز ہیں جی اس کے, اور یہ ویریفائڈ اکاؤنٹ ہے. اور رچرڈ گرینل نے جو لاسٹ ٹویٹ کی ہے جی وہ 8 گھنٹے پہلے کی ہے, اور 55 بلین US jet shot down by the US, 2 US Navy pilots eject safely after fighter jet, چونکہ US کا جی ایک طیارہ گر گیا ہے, اور اس کے حوالے سے رچرڈ گرینل نے ٹویٹ کی. پھر رائن گرم نے پاکستان کے حوالے سے جی ایک ٹویٹ کی جس کو رچرڈ گرینل نے ری ٹویٹ کیا, جس میں رائن گرم لکھتے ہیں کہ military in Pakistan is so shakenly by the incoming Trump administration posture towards the illegal detainment of Imran Khan and use of military courts for the civilians that they have taken the incredible step of claiming that Richard Grenell is not actually real. اس کے اوپر اسے رچرڈ نے ری ٹویٹ بھی کیا, اور نیچے لکھا ہوا تھا رچرڈ گرینل نے کہ ہاؤ ڈو آئی ایون پروو آئی ایم ریئل. پھر ایک اور ٹویٹ ہے جی محمد اشفاق نامی ٹویٹر سے کی گئی, جس میں رچرڈ گرینل نے اسے ری پوسٹ کیا اور نیچے فری عمران خان ونر جو ہے وہ عمران خان لکھا گیا. پھر ایک اور ووٹ ہوتا ہے جی, جمیل فاروقی نے اس کے اوپر ٹویٹ کی کہ لیٹس سی ہو از کلیئرلی پاپولر ان پاکستان آفٹر عمران خان پی ٹی آئی, لائک اینڈ ری پوسٹ فار رچرڈ گرینل, کمنٹ فار دا ریسٹ آف دا ٹرو, یور کمنٹ اسٹارٹس ناؤ. اور نیچے مریم کی تصویر ہے, رچرڈ گرینل کی تصویر ہے, اور پھر آپ کو بلاول کی ایک تصویر نظر آئے گی. اس کے اوپر بھی رچرڈ گرینل نے لکھا جی کہ ووٹ ٹو, اور اس کے بعد جمیل فاروقی نے ٹویٹ لکھی, اس کو ری ٹویٹ کیا گیا. پھر اس کے اوپر ایک اور ٹویٹر سے جب یہ لکھا گیا کہ میں کیسے ثابت کروں کہ میں واقعی ریل ہوں, کیونکہ پاکستان میں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ ریل نہیں بلکہ پی ٹی آئی جو ہے آپ کا فیک اکاؤنٹ جو ہے چلا رہی ہے. اس کے اوپر رچرڈ گرینل کی طرف سے لکھا گیا کہ ہاؤ ڈو آئی ایون پروو دیٹ آئی ایم ریئل.
اب رائن ग्रिम को भी सेठी साहब की एक ट्वीट थी, उनके एक प्रोग्राम का क्लिप है जिसे ट्वीट किया गया, उस पर उन्होंने लिखा कि दिस इज सो फनी, ऑल द पाकिस्तानी गवर्नमेंट स्टूजेस स्पेंट अ वीक सेइंग आवर रिपोर्ट ऑन पाकिस्तान आस्किंग चाइना फॉर सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी वाज टोटली फॉल्स एंड देन इसके ऊपर नीचे लिखा हुआ था कि सीनियर पाकिस्तानी जर्नलिस्ट एंड जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट नजम सेठी हैज कंफर्म the drop-side news report about Pakistan requesting second strike nuclear capability from China in return। अभी इसके ऊपर कोई इन्होंने बात लिखी है नजम सेठी साहब की। क्योंकि बात आई, मैं आपको व्यूअर्स एक बात ये भी बता देता हूँ, क्योंकि नजम सेठी साहब के कुछ अरसे से जो रिपोर्टिंग है, जो अंदाज उनका, जो तज्जिए हैं, थोड़े से बदले बदले हमें नजर आते हैं। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब बिहाइंड क्लोज डोर एक डॉक्यूमेंट्री आई और इसमें शहीद अरशद शरीफ साहब भी थे, मेरा भी एक बहुत बड़ा चंक है इसके अंदर। फिर इसके अलावा 3 ममालिक में जो मुख्तलिफ खानदान अपनी दौलत को बढ़ा रहे हैं, उसके ऊपर एक पूरा आपको एक इनसाइट नजर आएगा। ये डॉक्यूमेंट्री ऐसे वक्त में लॉन्च हुई जब अरशद को शहीद कर दिया गया, तो ऑब्वियसली एक हाइप क्रिएट हुआ। पाकिस्तान में मुबश्शिर लुकमान जैसे लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि जनाब ये डॉक्यूमेंट्री जो है वो मैंने बनाई है। अब जब मैंने उससे सवाल किया टैग करके, इसकी टीम ने सवाल किया, तो वो जवाब नहीं दे सका, भाग गया, भगोड़ा था, उसके पास कोई जवाब नहीं था। वो बार बार कहता रहा कि इस लैपटॉप में पड़ी है, आज तक उसका जवाब नहीं आया। मैंने तो टीम को ये भी कहा था कि इसको सू करो लंदन के अंदर, लेकिन खैर ये उनकी अपनी मर्जी है, वो करें ना करें। फिर इसके बाद नजम सेठी साहब से मेरी बात हुई जब ये कहा गया ना कि नेटफ्लिक्स के ऊपर रिलीज होगी, तो मैंने उन्हें कहा कि सर ये खबर ठीक है और नेटफ्लिक्स के ऊपर रिलीज होगी, प्राइम के ऊपर जा रही है, एप्पल पे ये जा रही है, एप्पल टीवी के ऊपर। तो उन्होंने कहा कि मैं जानता हूं ऐसी प्रोपेगेंडा वीडियोस आती रहती हैं और ये क्या है, ये उनके अल्फाज से कोट अनकोट। तो अनफॉर्चुनेटली उन्होंने इस बात को तस्लीम नहीं किया। फिर व्यूअर्स कुछ दिनों के बाद एप्पल टीवी पर बिहाइंड क्लोज डोर है, वो रिलीज होती है। फिर मुझे कल ये पता लगा, मुझे इससे पहले नहीं पता था, कि वो डॉक्यूमेंट्री अब अमेज़न प्राइम के ऊपर भी मौजूद है। दुनिया में कहीं भी अगर आप मौजूद हैं, आप अमेज़न प्राइम के ऊपर अरशद शरीफ को देख सकते हैं इस डॉक्यूमेंट्री बिहाइंड क्लोज डोर के अंदर। और मेरे लिए ऑब्वियसली ये बात मुझे पहले मालूम नहीं थी, तो वो लोग जो पहले कहते थे कि ऐसा नहीं है, आज वो मान रहे हैं कि ऐसा ही है और ये डॉक्यूमेंट्री कोई प्रोपेगेंडा नहीं था और किसी ने इसे फंड नहीं किया था, किसी ने इसे लॉन्च नहीं किया था, बल्कि कुछ हकाइक थे जो पाकिस्तान की कौम के सामने, दुनिया में अवाम के सामने, दुनिया के लोगों के सामने रखा गया। और सिर्फ में पाकिस्तान नहीं, केनिया है, आज़रबाईजान है और पाकिस्तान के कुछ खानदानों की इसके अंदर मुकम्मल तौर पे बात की गई है। तो एक ये बताना आपको बहुत ही ज़रूरी था। और व्यूअर्स वक्त के साथ साथ लोगों की सहाफत भी ठीक हो रही है, लोगों के ख्यालात भी बदल रहे हैं। इससे पहले आपको लोग जो है ना वो एक ख़ास किस्म का बयानियां बनाते हुए आपको नजर आए। मैं आपको भी उससे एक खबर ये भी दे दूं कि लंदन के अंदर ये जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं वो आए हुए हैं और उन्होंने अब से कुछ ही देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और इसमें उन्होंने कुछ बातें कही। 2 जुमले मैं इनके आपके सामने रखता हूं, अगली वीडियो में तफसील से इस पर बात होगी और पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है इसके ऊपर हम जाएंगे। कि इस वक्त जनरल बाजा माइनस नवाज शरीफ प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। अब 9 मई के मामले में फौरी फैसलों की जरूरत है। ये ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जिन 25 अफराद को फौजी अदालतों ने सजाएं सुनाई उनकी वीडियोस मौजूद हैं। कुछ दिन पहले ना ख्वाजा आसिफ साहब से किसी ने पूछा, मंसूर अली खान ने ये पूछा था कि जनाब ये जो जब आप जनरल फैज के ऊपर बात करते हैं कि उनका एहतसाब होना चाहिए, तो वाई नॉट जनरल बाजवा? तो उन्होंने कहा कि जनाब ये कोई स्ट्रैटेजी तो हो सकती है। तो स्ट्रैटेजी सर क्या थी? कौम को मालूम है कि जिसने आपको यहां से भगाया और जो आपको दोबारा इक़्तिदार में लाने के लिए प्लानिंग कर रहा था, बाकी लोगों को जो रिलीफ मिला उसमें जनरल बाजवा का हाथ था। स्ट्रैटेजी तो यही थी ना, जो आपको नवाजेगा तो नवाज शरीफ उसे कैसे भूलेगा। तो इसके अलावा कोई दूसरी स्ट्रैटेजी जो है वो नहीं है। आखिर में व्यूअर्स मैं आपको ये भी खबर दे दूं, और ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पीपल्स पार्टी का वफ्द मिला हुकूमत से और उन्होंने वहां पर उन्हें खरी खरी सुना दी हैं। एक दिन के 2 मसाइल हैं जी कि पंजाब के अंदर एक तो इन्हें पावर शेयरिंग फार्मूला और फिर जो वादे इनके साथ रिटर्न तहरीरी तौर पर किए गए थे हुकूमत बनाने के वक्त, उनके ऊपर मिनिमम अमल किया जाए। हुकूमत पीपल्स पार्टी के बगैर नहीं चल सकती, ये कैटेगोरिकली कहा गया। पूछा गया कि क्या आप हमारे बगैर चल सकते हैं? उन्होंने कहा जी नहीं। उन्होंने कहा जब आपको पता है कि आप हमारे बगैर नहीं चल सकते तो आप फिर हमारी बात को मानते क्यों नहीं है? और फिर इस पूरी मीटिंग के मिनट्स लिखे गए हैं और अब ये अपने अपने कायदीन के साथ जो हैं वो शेयर किए जाएंगे। और पीपी ने ये भी एक वार्निंग जारी कर दी है कि अगर हम खेलने लगे तो हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी।
وزیر اعلیٰ سندھ اور بلوچستان فنڈز کی بات کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ترقیاتی فنڈز ہیں ان کو ریلیز کیا جائے۔ پنجاب کی حکومت کے اوپر شدید قسم کے تحفظات ہیں، لیکن دیکھنا ہی ہوگا کہ ان تحفظات کو دور کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا۔ ویورز، یہ ہماری آج کی نشست تھی۔ اپنے کمنٹ سے ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے۔